अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हम अपना नया सबक परस्तान की शहज़ादी पढ़ेंगे और ये तहरीर किया है अशरफ सबूही ने। अशरफ सबूही 1905 में पैदा हुए और 1990 में इनकी वफ़ात हुई। इनका असल नाम सैयद वली अशरफ और कलमी नाम अशरफ सबूही था। दिल्ली में पैदा हुए। 1922 में एंग्लो अरेबिक हाई स्कूल दिल्ली से मैट्रिक पास किया। शाहिद अहमद देहलवी इनके हम जमात थे। 1965 में मुलाजमत से सुबकदोश हो गए और हमदर्द दुआखाना के शोबा मतबूआत से वाबस्तगी इख्तियार कर ली। इनकी तसानीफ़ दिल्ली की चंद अजीब हस्तियाँ, ख़ुबार कारवां, झरोके, सलमा और बिन बासी देवी शामिल हैं। बच्चों, ये वो अहम बातें हैं जो आपको इस राइटर के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। आपको पता है MCQ में इनमें से पूछ लिया जाता है, लिहाजा मैंने आपके सामने वही बातें बयान की जो आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। जी, सबक स्टार्ट करते हैं। सैयदानी बी का एक दौर में सैयदानी बी का एक वक्त में बड़ा दौर था। बहुत मशहूर थी, बहुत शोहरत थी इन्हें। किले की अच्छी अच्छी मुगलानियाँ इनके सामने कान पकड़ती थी, हार मान जाती थी। महल्लात में जहाँ कोई नया जोड़ा सिला, नई वज़ा की टकाई का जिक्र हुआ और ये बुलाई गई। नई वज़ा, नए तौर तरीके, नए तर्ज की सिलाई का जिक्र हुआ तो इनको ज़रूर बुलाया जाता था। शहर की बेगमात में भी इनके हुनर की धाक थी, इनकी कारीगरी की शोहरत थी। सब इन्हें आंखों पर बिठाते थे, बहुत ज़्यादा इज्जत देते थे। आज पालकी चली आ रही है कि बड़ी सरकार ने बुलाया, कल डोली खड़ी है कि नवाब सुल्तान जहां बेगम ने याद किया। ना रात को फुर्सत, ना दिन को चैन, सुबह कहीं मेहमान तो शाम को कहीं, लेकिन रहे नाम साईं का मतलब रहे नाम अल्लाह का। बुढ़ापा आया तो हाथ पाँव ने जवाब दे दिया। आंखें धुंधला गई यानी बीनाई कमज़ोर हो गई, कम दिखाई देने लगा। अब कौन पूछता है दुनिया और मतलब ना रहा तो कैसी खातिरदारी, यानी अब लोगों को इनसे कोई काम ना रहा तो अब कैसी खातिरदारी, हम इनकी कैसी खातिरमदारत। हारे वक्त का कोई साथी नहीं, हारे वक्त बुरे वक्त का कोई साथी नहीं होता। बेचारी को टुकड़े का सहारा देने वाला भी कोई ना था। टुकड़े का सहारा यानी रोटी का सहारा देने वाला भी कोई ना था। जब बहुत परेशान हुई तो पड़ोस में एक मीर साहब रहते थे। इनकी बीवी ने तरस खाकर अपने पास रख लिया। जी बेटा, यहाँ तक तो आपको समझ आ गया होगा। ये एक ऐसी औरत का किस्सा है जो कि सैयदानी बी के नाम से मशहूर थी, क्योंकि सैयद थी, बड़ा इनका चर्चा था और ये बहुत ज़्यादा मशहूर थी। नई वज़ा की सिलाई में बड़े बड़े घराने इनको बुलाते थे, बड़ी बड़ी बेगमात इनको अपने काम के लिए बुलाती थी। लेकिन जैसे ही बुढ़ापा आया तो क्या हुआ कि आँखों से दिखाई देना कम हो गया, जिसकी वजह से अब इतने बुरे हालात का शिकार हो गई कि रोटी के लिए पैसे भी इनके पास नहीं होते थे। लिहाजा पड़ोस की एक बेगम ने तरस खाकर इन्हें अपने पास रख लिया। आगे देखते हैं। सुना है कि ये नहायत शरीफ घराने की बेटी थी। मरहटा गर्दी में इनका ख़ानदान तबाह हो गया था। मरहटा गर्दी हिंदू मुस्लिम फसादात। बरस एक की ब्याही बेवा यानी 1 साल हुआ था शादी को और फिर बेवा हो गई। इस ज़माने में दूसरी शादी करना बड़ा ऐब समझा जाता था, ऐब बुराई समझी जाती थी। मुगलानी का पेशा इख्तियार कर लिया और अपनी हुनरमंदी की बदौलत रंडापा गुजार लिया। अपनी हुनरमंदी यानी अपनी कारीगरी की वजह से रंडापा गुजार लिया, अपनी बेवगी की उम्र गुजार ली। जवानी तो इज़्ज़त व आबरू से कट गई। खूब कमाया, हज़ारों रुपये इनाम में लिए, मगर रखना ना आया, पैसों को संभालना ना इन्होंने। दिल की हातिम थी, यानी बहुत हातिम ताई की तरह से सखी थी, बहुत सखावत करती थी, लोगों को देती थी। तबीयत की नरम थी, मिजाज इनका बहुत नरम था और पुराने शरीफों में भी यही एक ऐब था
یعنی پرانے زمانے کے شریفوں میں یہی ایک عیب، ایک برائی ہوتی تھی کہ وہ وقت کی قدر نہیں کرتے تھے، خدا کی بے نیازی کو بھول جاتے تھے، خدا کی بے نیازی، اس کے رحم و کرم، اس کی لاپرواہی کی جو صفت ہے وہ بھول جاتے تھے کہ سدا دین ایک جیسے نہیں رکھتا خدا تعالیٰ، وہ اس بات کو بھول جاتے تھے۔ بنے زمانے میں بگڑنے کا خیال بھی نہیں آتا، بنے زمانے میں یعنی خوشحالی میں برے دنوں کا خیال بھی نہیں آتا تھا۔ جانتے ہیں کہ یہی لہر بہہ رہے گی، یہی لہر بہہ، یہی خوشحالی رہے گی۔ سیدانی بی بی جوانی بھر اسی غلط فہمی میں رہی، بڑھاپے نے آن دبایا، یعنی بڑھاپے نے آن پکڑا، طاقتیں دغا دی گئی، یعنی طاقتیں ساری رخصت ہو گئی۔ ظاہر اس جوانی کی خاص طاقت ہوتی کہ ہمت ہوتی، ہمتیں ختم ہو گئیں اس کے اندر سے، تو آنکھیں کھلیں تو چونکی اور دوسروں کے سہارے پر زندگی کے اندھیرے دن پورے کرنے لگی۔ میر صاحب کے گھر والے چھوٹے سے لے کر بڑے تک سب کے سب انتہا سے زیادہ خوش مزاج اور خدا ترس تھے، انتہا سے زیادہ، بہت زیادہ خوش مزاج تھے، خدا ترس، رحم کھانے والے تھے۔ ہر ایک سیدانی بی کو خدا کا بھیجا ہوا مہمان سمجھ کر ان کے سامنے بچھا جاتا تھا، عزت کرتا تھا۔ سیدانی بی 2-4 دن تو ذرا غمگین شرمندہ سی رہیں، غمگین رہیں، غمزدہ رہیں، شرمندہ سی رہیں، کیونکہ کبھی کسی کا احسان نہیں لیا تھا۔ تو یہاں تک جو آپ کو بتایا گیا کہ بہت شریف تھی اور 21 سال بعد بیوہ ہو گئی تھی، اس وجہ سے انہوں نے مغلانی یعنی درزن کا پیشہ اپنایا۔ دوسری شادی اس زمانے میں کی نہیں جاتی تھی، لیکن دل کی بہت سخی تھیں، لوگوں کو بہت نوازتی تھیں، بہت دیتی تھیں۔ اس زمانے میں لوگوں کو، جو اس زمانے کے بہت امیر لوگ ہوتے تھے، ان میں یہی برائی ہوتی تھی کہ وہ سمجھتے تھے ہمیشہ ایسے ہی دن رہیں گے، لیکن دن بدل جاتے ہیں۔ میر صاحب جو کہ ان کے ہمسائے تھے، انہوں نے اپنے پاس رکھ لیا۔ شروع میں تو بہت غمزدہ شرمندہ سی رہیں، لیکن پھر ان کا دل کھل گیا، جھجک دور ہو گئی، وہ خوش ہو گئیں اور اس طرح رہنے لگی جیسے اپنے کنبے میں جیسے اپنے گھر میں رہتے ہیں۔ نگاہ موٹی ہو گئی تھی مینس نظر دکھائی ٹھیک نہیں دیتا تھا، سوئی کا ناکہ مشکل سے سوچتا تھا، یعنی سوئی کا سوراخ بھی مشکل سے سمجھ آتا تھا، لیکن ساری عمر محنت کر کے کھایا تھا، پرائی روٹی مفت کیسے کھا سکتی تھی۔ صبح نماز پڑھ کر بچوں کو لے کر بیٹھ جاتی، قرآن شریف پڑھاتی، نصیحتیں کیا کرتی، دوپہر کو سینا پرونا کاڑنا سکھاتی، کڑھائی کرنا۔ شام ہوتی تو باورچی خانے میں جا کر کھانا پکانے کی ترکیبیں بتاتی۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر بڑے مزے کی کہانیاں سناتی، کہانیاں ایسی اچھی ہوتی کہ بڑے بھی آ جاتے۔ میر صاحب اور ان کی بیوی دونوں خوش تھے کہ سیدانی بی کو بچوں کی تربیت کے لیے خدا نے بھیجا ہے۔ ایسی شریف، نماز روزہ کی پابند، ہنرمند استانی صرف روٹیوں پر کہاں میسر تھی، یعنی بہت سستی میسر تھی، مہیا ہونا، ملنا۔ بچے ایسے گرویدہ ہوئے کہ دن رات سیدانی بی کے پاس بیٹھے رہتے، گرویدہ، ایسے ان کے عاشق ہوئے، اتنا پسند کرنے لگے۔ جی یہاں تک آپ سمجھ لیجئے کہ بہت زیادہ وہ خوددار عورت تھیں، لہٰذا فارغ بیٹھ کے کسی پر بوجھ بننا نہیں چاہتی تھی، تو انہوں نے کچھ کام اپنے ذمے لے لیے۔ باورچی خانے میں جا کے نئی ترکیبیں بتاتی، سب بہت خوش تھے کہ اتنے سستے میں اتنے کام کرنے والی عورت کہاں ملتی ہے۔ بچے بھی ان کو بہت پسند کرنا شروع ہو گئے۔ آگے پڑھیے، آگے دیکھتے ہیں۔ مشہور تھا کہ سیدانی بھی پرستان میں بھی ہو آئی ہیں، وہاں کے بادشاہ نے انہیں اپنی بیٹی کا جہیز ٹانکنے کے لیے بلایا تھا اور انہوں نے وہاں کئی دن رہ کر بڑے بڑے تماشے دیکھے۔ گھر والوں کو یہ خبر تھی، لیکن کبھی خیال نہیں آیا کہ سیدانی بی سے پوچھتے تو کیا بی سچ مچ پرستان گئی تھی؟ شاباش تمہارا جگر، تم کو ڈر نہیں لگا؟ جگر، حوصلہ۔ ان کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ پرستان سے ہو کر آئی ہیں اور وہاں کے بادشاہ نے انہیں اپنی بیٹی کا جہیز تیار کرنے کے لیے، جہیز سلائی کرنے کے لیے بلایا تھا۔ اور بڑے کبھی ان سے کسی نے پوچھا نہیں تھا کہ اتنی ہمت تمہاری کہ تم وہاں تک ہو آئی۔ ایک دن سردیوں کی رات تھی، دالانوں پر پردے پڑے ہوئے تھے، دالانوں پر بڑے بڑے برآمدے اس وقت میں بنائے جاتے تھے۔ رات کا وقت تھا، سردیاں تھی، پردے ڈالے ہوئے تھے
सर्दियों से बचाव के लिए। बच्चे, छोटे बच्चे लिहाफों में दुबके और बड़े लड़कियां अंगीठी के चारों तरफ बैठे कहानियाँ सुन रहे थे। लिहाफों में दुबके हुए यानी लिहाफों में दुबक के पड़े हुए थे, अपने आप को छुपाया हुआ था उसमें, और लड़कियां जो थी वो अंगीठी के चारों तरफ बैठी हुई थी, क्योंकि सर्दियों के दिन थे। इतने में मीर साहब की बीवी नमाज वजीफ़ा से फारिग होकर आई। इत्तफाक से कहानी भी अंडर शहज़ादी की थी। जब ये जिक्र आया कि कानड़े दियो की जो शहज़ादी पर नज़र पड़ी, कानड़े दियो जिसकी एक आँख नहीं होती, तो सोती को पलंग समेत उठा कर ले गया। कहने लगी, सैदानी भी, ये जो लोग कहते हैं तुम्हें भी परिस्तान के बादशाह का कोई आदमी परिस्तान ले गया था, तुम वहाँ से बड़ा इनाम और कराम लाई थी, क्या ये सच है? अब क्या हुआ कि उनसे मीर साहब की बीवी ने, जिन्होंने इनको अपने घर रखा हुआ था, पूछ लिया कि आपके बारे में ये बात सुनी हुई कि आप परिस्तान से होकर आई और बड़ा इनाम और कराम लाई थी। सैदानी, हाँ बीवी, है तो सच, बल्कि कई दफ़ा जिन्न और परियों ने मुझे बुलाया। सैदानी, पहली दफ़ा तो मुझे धोखे से ले गए, कई दफ़ा मुझे जिन्नों और परियों ने बुलाया। मीर साहब की बीवी, हुई और तुम बेधड़क चली गई, बेधड़क बगैर डरे चली गई, तुम्हें डर ना लगा? सैदानी, पहली दफ़ा तो मुझे धोखे से ले गए, रास्ते में जब भेद खुला तो बेतेरी डरी, भेद खुला, राज खुला तो बहुत डरी, लेकिन क्या करती, दिल को मजबूत कर लिया, दिल बड़ा कर लिया, अपने अंदर ताकत, अपने दिल को मजबूत कर लिया, अपने दिल को ताकतवर महसूस किया, दिल को डरने ही नहीं दिया, अपने दिल में खौफ नहीं आने दिया। अल्लाह को याद करती हुई चली गई, ना जाती या रोती पीटती तो जाने क्या आफत आती, क्या मुसीबत आती। इसके बाद जब गई, हंसी खुशी गई और हंसी खुशी आई बेगम, सदके अपने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, कि इस पर ईमान रखने वाले का कहीं बाल भी का नहीं होता, कहीं किसी कोई नुकसान नहीं पहुंचाता। परिस्तान में भी मेरी वो खातरें हुई कि मैं क्या कहूँ, खातरें हुई, इज़्ज़तें हुई, खातर मदारत होना, इज़्ज़त होना। मीर साहब की बीवी, कुछ भी सही बुआ, मेरा तो पित्ता फट जाता है, सूरत देखती जान निकल जाती, पित्ता फट जाता, बहुत खौफ आता, खौफ से मर जाना। सैदानी, नहीं भी, ये सब कहने की बातें हैं, डर की बातों से डर लगा करता है, जब डर सामने आया फिर कुछ नहीं। देखो बीमारी से लोग कितना भागते हैं, जब बड़े से बड़ा दुख भी आ जाता तो सहना पड़ता है। मीर साहब की बीवी, मैं तो फिर कहूँगी कि शाबाश है सद रहमत उस पर जिसने तुम्हें दूध पिलाया, सद रहमत, सैकड़ों रहमत उस पर, तुम्हारी माँ पर, जिसका तुमने दूध पिया, तुम इतनी बहादुर थी। अब सैदानी भी बताती हैं कि अपने जाने का किस्सा बता रही हैं कि डर उस वक्त ही लगता है, उस वक्त तक लगता है जब तक इंसान उस डर और ख़ौफ का सामना नहीं करता। जब डर और ख़ौफ का इंसान सामना कर लेता है तो डर और ख़ौफ ख़त्म हो जाता है और फिर वो खौफ नहीं रहता। इसी तरह से जब इंसान पर बीमारी नहीं आती तो इंसान डरते हैं, लेकिन जैसे ही वो बीमारी आती है तो इंसान को उसके साथ जीना पड़ता है, उसके साथ रहना पड़ता है। मीर साहब की बीवी बहुत जो है उनकी तारीफ़ करती हैं और उनकी माँ पर सद रहमत कहती हैं। आगे देखती हैं आगे क्या है। अच्छा, हमें भी तो सुनाओ कि क्या हुआ था। अच्छा, हमें भी सुनाओ क्या हुआ था। सैदानी, वो किस्सा याद आता है तो कलेजे पर सांप लौटने लगते हैं। वो किस्सा, वो कहानी याद आती है तो कलेजे पर सांप लौटने लगते हैं, बहुत तकलीफ़ होती है। परिस्तान की शहज़ादी जिसके जोड़े टाँकने गई थी, बहुत सर हो गई, बहुत ज़िद की, इसरार की। दूसरी परियों ने भी मिन्नतें की कि सैदानी अम्मा यहीं रह जाओ, दुनिया में अब तुम्हारा कौन है, मगर मैंने एक ना मानी। मुझ बदनसीब को तो अपने जैसे इंसानों की बेमुरवत्तियाँ देखनी थी, बेमुरवत्तियाँ, बदलिहाजियाँ, बदइखलाकियाँ देखनी थी।
پرستان میں کیوں بستی؟ وہ تو اللہ نے تمہارے دل میں رحم ڈال دیا جو گور گھڑے کا ٹھکانہ ہو گیا، گور گھڑے کا، قبر کا، تدفین کا ٹھکانہ ہو گیا، بندوبست ہو گیا، ورنہ تیرے میرے دروں کی ٹھوکریں کھاتی پھرتی، تیرے میرے دروں کی ٹھوکریں، ادھر ادھر ٹھوکریں لوگوں کے گھروں پر ٹھوکریں کھاتی رہتی، ان کے دروازوں پر دھکے کھاتی رہتی۔ میر صاحب کی بیوی سیدانی بھی سب اللہ کے ہاتھ میں، بندے میں کیا طاقت کہ بھوکے کو دے یا پیٹ بھرے سے چھینے، ہر ایک اپنی تقدیر کا کھاتا ہے، ہماری کیا اصل کہ کسی کے ساتھ سلوک کریں، وہ زبردستی ہم سے تمہاری خدمت کرا رہا ہے۔ سیدانی خیر، اب تم کو اپنی بیتی کہانی سناؤ۔ بیتی کہانی، اب وہ سیدانی بھی اپنی کہانی سنانے لگی ہیں کہ کس طرح سے وہ پرستان گئیں اور وہاں پر ان کے ساتھ کیا حالات ہوئے اور وہاں پر انہوں نے کیا کیا دیکھا۔ اپنی بیتی کہانی، اپنے پہ گزری کہانی سناؤ۔ بیگم، یہ وہ دن تھے جب نواب اعظم الدولہ بہادر کی اکلوتی بیٹی کی بیاہ کی تیاریاں ہو رہی تھیں، بیاہ کی شادی کی تیاریاں ہو رہی تھیں۔ مارا مار جوڑے سل رہے تھے، مارا مار بہت زیادہ، دھڑ دھڑ، براہ راست۔ اول تو مجھے رات دن وہیں کام کرنا پڑا، کام ہلکا ہو گیا تو دن کو چلی جاتی اور شام کو اپنے گھر چلی جاتی۔ ایک روز جیسے بچے مکتب سے بھاگتے ہیں، مکتب سے، مدرسے سے، اسکول سے بھاگتے ہیں، میرا بھی جانے کو جی نہیں چاہا، جانے کو دل نہ چاہا، اور کئی جگہ سے بلاوے آ گئے، نہ گئی۔ شاید جمعہ تھا، کتنے ہی دن نہائے ہوئے ہو گئے تھے، خوب نہائی، شام ہو گئی۔ بونٹ پلاؤ مجھے خوب بھاتا تھا، بونٹ پلاؤ کچے چنے کے پلاؤ کو کہتے ہیں، خوب بھاتا تھا، بہت پسند تھا۔ ماما سے بونٹ پلاؤ پکوایا، تھکی تھکائی لیٹی تھی، اتنے میں جھٹ پٹا ہو گیا۔ جھٹ پٹا نہ اندھیرا، اس وقت کو کہتے ہیں صبح اور شام کا وہ وقت جب نہ اندھیرا ہوتا ہے نہ اجالا، یعنی تھوڑا تھوڑا اندھیرا، تھوڑا تھوڑا اجالا ہوتا ہے، اس ٹائم کو جھٹ پٹا کہتے ہیں۔ پلاؤ دم پر تھا کہ باہر سے کسی نے آواز دی، سیدانی بی کو سرکار نے یاد کیا ہے۔ جی، سیدانی بی کو سرکار نے یاد کیا ہے، پینس بھجوائی ہے، جس طرح بیٹھی اسی طرح چلی آؤ۔ پینس اس زمانے کی ایک سواری ہوتی تھی، اس میں بیٹھ کے لوگ سفر کیا کرتے تھے۔ میں بڑے نخروں سے جایا کرتی تھی، ایسے بے وقت اور اپنے بھاون کی پکوائی ہوئی چیز چھوڑ کر کھڑے ہو جانا میرے عادت کے بالکل خلاف تھا۔ اپنے بھاون اپنی مرضی کی، اپنی پسند کی عادت کے خلاف تھا، عادت کے برعکس تھا، لیکن ہونے والی بات میں نے ذرا انکار نہ کیا اور جیسی بیٹھی تھی سفید چادر سر پر ڈالی سوار ہو گئی۔ نواب صاحب کا محل میرے گھر سے کوئی 2 آنے ڈولی ہوگا، 2 آنے ڈولی یعنی تھوڑی سی دور تھا۔ قاضی واڑے سے نکل کر اور خانم کا بازار آئی، یہ جگہ کے نام ہے۔ پہلے تو مجھے کچھ خیال نہ آیا، جب بہت دیر ہو گئی اور ہٹو بچوں کی آواز نہ آئی، بازار کے چراغ بھی جھلکتے ہوئے دکھائی نہ دیے تھے، تو پردے کی جھڑی کھولی یعنی ہلکا سا پردہ ہٹایا، بالکل ایک تھوڑا سا پردہ ہٹایا جس میں سے وہ باہر دیکھ سکتی تھی۔ اب جو دیکھتی ہوں تو جنگل سائیں سائیں کر رہا ہے، جنگل سائیں سائیں کر رہا ہے، جنگل میں جو آوازیں آتی ہیں، جنگل کی جو ویرانی کی آوازیں ہوتی ہیں، ویرانی نظر آ رہی تھی وہاں پہ، اور پنس کو جیسے پہیے لگے ہوئے تھے، اڑی چلی جا رہی، کلیجہ دھک سی ہو گیا، دل کا خوفزدہ ہو جانا، ڈر جانا، بدن میں سنسنیاں آنے لگی، سنسنیاں، کپاہٹ، بدن کانپنا شروع ہو گیا، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے، جسم ٹھنڈا ہونا، بے جان ہونا شروع ہو گیا۔ یہ کیا غضب، یہ کیا عذاب، یہ موہے کہار کہاں لیے جا رہے؟ کہار ڈولی کو پکڑنے والے کو، ڈولی کو لے جانے والے کو کہار کہا جاتا تھا۔ یہ موہے کہار کہاں لیے جا رہے ہیں؟ اس جنگل میں کون سی سرکار؟ لیکن مرتا کیا نہ کرتا دل کڑا کر، میں نے اپنی آواز نکالی اور پوچھا، دل کڑا کر، دل مضبوط کر کر، ایک کم بخت تو منہ سے تو پھوٹا۔
मुंह से तो फूटो, मुंह से कुछ बोलो, मुझे कहाँ ले जाओगे? अरे वो तुम्हारी कौन सी सत्यानाशी सरकार है? सत्यानाशी बेड़ा गर्क हो जिसका। सरकार, जाहिर है सरकार उनके बड़े ओहदेदारों को कहा है, जो उनकी सरकार होते, वली वारिस होते हैं। हंसते हुए जवाब दिया, सैदानी भी खफा क्यों हो? खफा क्यों, नाराज़ क्यों, गुस्सा क्यों कर रही हो? बादशाह सलामत ने बुलाया, कोई दम में महल्लात दिखाई देते हैं, कोई दम में थोड़ी वक्त में महल्लात दिखाई देना शुरू होंगे। अब वो अपने जाने का किस्सा बता रही हैं कि काफ़ी देर वो बैठी रहीं और वो इंतज़ार करती रहीं, लेकिन उन्हें आवाज़ें ना आईं। जो उनके कानों को मानूस आवाज़ें थी, जहाँ से वो रोज़ गुजरती थी, वो सुनाई ना दी। तो पर्दे की झरी बनाई, पर्दा ज़रा सा हटाया और देखा कि किधर को जा रहे हैं। जब बाहर देखा तो जंगल ही जंगल था, साईं साईं वीरानी थी। और जब उन्होंने पूछा कि कहाँ लेके जा रहे हो, तो उन्होंने कहा कि थोड़ी देर में महल्लात दिखाई देंगे। ऐसा मालूम हुआ जैसे कोई पालकी के पास बोल रहा है। मुंह निकाल कर जो देखा तो बेगम क्या कहूँ, एक बेचाकी शक्ल का आदमी था, बेचाकी बदसूरत सा आदमी था। बकरे का सा मुँह, घोड़े की सी टांगे, और पालकी आप ही आप चली जा रही थी। पालकी जिसमें वो सवार थी वो खुद ब खुद ही चली जा रही थी। ना कहार था, ना कहारियाँ, यानी ना पालकी चलाने वाले थे और ना चलाने वाली थी। अब तो डर के मारे मेरा दम घुटने लगा, आंखें बंद कर ली और कलमा पढ़ने लगी, ढेर होगी, गिर गई। मिनट 2 मिनट के बाद फिर हिम्मत की कि अव्वल मरना, आखिर मरना, फिर मरने से क्या डरना, और ललकार कर कहा, ललकार कर खूब गरज कर कहा, अरे जवान मर्ग, तू कौन है जिन्या भूत? याद रख मैं सैदानी हूँ, मुझको बता, नहीं तो जलकर राख हो जाएगा। भला चाहता तो मुझे यहीं उतार दे। उसने कहा, सैदानी भी घबराओ नहीं, हम और हमारा बादशाह सईदों को बहुत मानते, खातिर जमा रखो, तसल्ली रखो, कोई तकलीफ़ नहीं होगी। हमारी शहज़ादी की शादी है, कपड़े सीख कर चली आना, जितना मांगोगे इनाम मिलेगा। लो देखो, वो सामने हमारे बादशाह का महल है। बड़ी मुश्किल से डरते डरते आंखें फाड़कर पूरी खोल कर देखा तो वाकई पालकी एक आलीशान दरवाजे पर रुकी थी। रोशनी ऐसी थी कि दिन मालूम होता था, सुई गिर पड़े तो उठा लूं। और मज़ा ये कि सूरज था, ना चांद, ना फानूस कहीं नज़र आ रहे थे, ना लालटेनें थी। चौबदार पहरेदार, बारीदार मर्द हैं, जिनके उनके जो पहरेदार थे वो सब जो थे मर्द थे, इधर के इधर दौड़ रहे थे। आसमान पर भी अजब तरह के बाजों की आवाज़ें आ रही थी। ये तमाशा देखकर मैं सारी मुसीबत भूल गई। मैं हैरान थी कि किस बादशाह का महल है। ये गहमा गहमी तो हमारे बादशाह के यहाँ भी नहीं होती। गहमा गहमी, चहल पहल, रौनक। किस्से कहानियों में जैसी परियों का सुना था, ऐसी एक परी शानों पर बाल बिखेरे हुए, बाजुओं पर मेरे पास आई। शानों पर बाल बिखेरे हुए, कंधों पर बाल बिखरे हुए थे, मेरे पास आई और महीन आवाज़ में बोली, महीन आवाज़, बारीक आवाज़ में, सईदानी भी बड़ी राह दिखाई, बड़ा इंतज़ार करवाया। हमारे बादशाह और बादशाह बेगम कब से तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं, आओ चलो मैं तुमको महल के अंदर ले चलूँ। अब वो अपना महल पहुंचने का किस्सा बता रही कि वो जैसे ही वहाँ पहुँचती हैं तो क्या बताओ, ऐसा आलीशान महल था, ना दिन थी ना रात थी। अजीब बाजों की आवाज़ें आ रही थी। एक परी उनके पास आई और उनको लेकर महल के अंदर चली गई। मैं पालकी से उतरी और चादर को अच्छी तरह ओढ़ इस परी के साथ चली। क्या कहूँ, अंदर क्या बहार थी। हज़ारों परियां, गोरे गोरे रंग, बूटा सा कद, ज़र्क बर्क कपड़े, बूटा कद और ज़र्क बर्क रंगीन, रंग बिरंगे कपड़े थे, लंबे कद थे। हंसती, चहले करती, अहली गहली फेर रही थी, चहले करती, शरारतें करती, अहली गहली, खुशी से खुशबाश इधर उधर फिर रही थी। चमन ऐसा कि देखा ना सुना, चमन बाग, हर दरख्त का तना चांदी का, हर दरख्त का तना चांदी का, सोने की शाखें, जुमुर्द के पत्ते, फलों की जगह कहीं लाल लटक रहे थे, कहीं नीलम, कहीं पुखराज,
پھولوں پر یہ عالم تھا جیسے ہیرے چمک رہے ہیں، کلیاں تھی کہ سراہیدار موتی، خوشبو سے دماغ مہکا جاتا تھا، معطر ہو رہا تھا۔ حوضوں کا پانی، حوض مینس تالاب، اللہ اللہ، چاندی کے ورق بکھرے ہوئے معلوم ہوتے تھے۔ فواروں میں بھی موتیوں کی بوچھاڑ ہو رہی تھی، موتیوں کی بوچھاڑ، جھڑی لگی ہوئی تھی، جیسے ایک دم سے پانی گرتا ہے جھڑی لگتی ہے، اس طرح سے محسوس ہو رہا تھا۔ یہ وہاں کا ایک منظر بتا رہی ہیں کہ کس طرح کے وہاں پہ درخت تھے، پھل پھول تھے اور تالابوں کا پانی تھا۔ چلتے چلتے ایک بارادری میں پہنچے۔ بارادری کی سجاوٹ کیا بیان کروں، قلعے کے دربار بھی دیکھے مگر اس جیسا سما آج تک نظر سے نہیں گزرا۔ سما ماحول، سینکڑوں سرخ، سبز، نیلی، زرد، اودی، سفید سے کرسیاں بچھی تھیں، رنگ برنگ کے، بلور کی تھیں یا کسی اور چیز کی، بلور شیشے، ایسی شفاف کہ آر پار نظر گزر جاتی تھی، ایسی کرسیاں تھیں کہ آر پار دیکھا جا سکتا تھا، اور ان پر ہنسی ہنسی پریزاد جگمگاتے کپڑے پہنے بڑے ٹھسے سے بیٹھے تھے، ٹھسے سے، ٹھاٹ سے، شان و شوکت سے۔ بیچ میں ایک نمگیرے کے نیچے ایک بڑی یاقوت کے تخت پر، نمگیرے شامیانے کے نیچے بڑی یاقوت کے تخت پر، جس میں ہیرے اور پنے کی پچی کاری کا کام تھا۔ ہیرا اور پنا ایک قسم کی گولڈن کلر کی ایک تار سی ہوتی ہے جس سے پچی کاری بیل بوٹے بنے ہوئے تھے۔ بادشاہ اور بادشاہ بیگم عجیب شان سے بیٹھے ہوئے تھے۔ بادشاہ بیگم کے پہلو میں ایک لڑکی کو 14-15 برس کی، چہرہ جیسے 14ویں رات کا چاند، زلفیں کھلی ہوئی، کئی رنگ کے پر اور ایسے چمکدار کہ آنکھ نہیں ٹھہرتی تھی۔ سر پر نیم تاج رکھے بیٹھی تھی، نیم تاج، چھوٹا سا تاج اس نے سر پہ پہنا ہوا تھا۔ تینوں کی پوشاکیں ایک رنگ کی تھی، پوشاکیں، ان کے لباس، ان کے کپڑے تو بتاؤں گھڑی میں 4 رنگ بدلتے تھے، اور ایسے لباس تھے کہ ایک ہی گھڑی میں، ایک ہی وقت میں 4 رنگ بدلتے تھے۔ میں آگے تو بڑھ رہی تھی مگر ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے، ڈر سے نہیں، حیرانی سے کہ یا اللہ یہ کون لوگ ہیں، میں جاگ رہی ہوں یا خواب میں یہ پرستان کی سیر ہے، اور اگر جاگتے میں کوئی پری یاد دیو مجھے یہاں اٹھا لایا ہے تو دیکھیے گھر الٹا جانا بھی ہوتا ہے کہ نہیں یا نہیں۔ اسی سوچ میں تخت کے پاس پہنچ گئی۔ بادشاہ میری گھبراہٹ دیکھ کر مسکرائے اور بادشاہ بیگم سے کہا، آؤ سیدانی بھی آؤ، مزاج تو اچھا ہے، میں نے سنا ہے کہ راستے میں تم بہت ڈری۔ میں بولی حضور کو دعا دیتی ہوں، اور حضور ڈرنا کیسا، وہ تو اللہ تعالیٰ نے مدد کی، نہیں تو جان نکلنے میں کسر نہیں، کسر ہی کیا رہی تھی، کسر کمی۔ صدقے مولا کے نام کے بادشاہ اور سارے درباری سروقت کھڑے تھے، اور بادشاہ فرمانے لگے، سیدانی بھی تم جانتی ہو ہمارے یہاں اس نام کی کتنی عزت ہے، میں نے دل میں خدا کا شکر ادا کیا کہ جو بھی ہو یہ لوگ ہیں مسلمان، اور اب کسی بات کا ڈر نہیں۔ بادشاہ بیگم ہم کو گناہ گار نہ کرو، ایک کرسی کی طرف اشارہ کر کے بولی، بیٹھ جاؤ۔ ہاں تم ڈری کیوں؟ میں نے کہا سرکار ڈرنے کی بات کیوں نہ تھی، ایک اکیلی، دوسرا سنسان جنگل، سنسان ویران جنگل، پھر جو میرے ساتھ تھا اس کی صورت ایسی ڈراؤنی تھی کہ میرے اوسان جاتے رہے، ڈراؤنی خوفناک تھی، اوسان جاتے رہے، حواس ختم ہو جانا، ہوش ختم ہو جانا۔ یہ سن کر شہزادی خوب ہنسی اور بولی، اماں بیگم بکر گدا موا بڑا شریر ہے، موا نامراد، شریر شرارتی ہے، اس نے کہیں اپنی شکل دکھا دی ہوگی۔ اب میرے پیٹ میں پھر ہول اٹھنے لگا، خوف زدہ ہونے لگی پھر کہ یہ ساری صورتیں بھی نقلی نہ ہوں، اور بولا کر چاروں طرف دیکھنے لگی، بولا کر گھبراہٹ سے۔ بادشاہ بیگم سمجھ گئی کہ شہزادی کی باتوں سے سیدانی کے دل میں ہماری صورتوں کی طرف سے کچھ شبہ ہو گیا، شک ہو گیا، اور مسکرا کر بولی، سیدانی بھی ڈرو نہیں، ہماری سب کی شکلیں اصلی ہیں، بلکہ پری زادوں کی ہماری ایسی خوبصورت شکلیں ہیں جیسی تم دیکھ رہی ہو۔
میری لڑکی سہیل پری نے جس کا ذکر کیا وہ جن ہے، اور جن البتہ وضع وضع کی شکلوں کے ہوتے، وضع وضع طرح طرح کی شکلوں کے۔ خاطر جمع رکھو، حوصلہ رکھو، تمہارے سامنے کوئی جن یا دیو بری صورت بنا کر نہیں آئے گا۔ اتنے میں کھانے کے خوان اترنے لگے، خوان دسترخوان اترنے لگے، ایک حادثہ چنا گیا، دسترخوان لگایا گیا۔ کھانا کیا تھا؟ اللہ کی قدرت کا کرشمہ۔ ایک ایک بالش کے پودے تھے، ایک ایک ہاتھ کے پودے تھے، پھلوں سے لدے ہوئے سامنے تھے، خوشبو کی لپٹیں آ رہی تھیں، خوشبو کی لہریں آ رہی تھیں، مگر میں کھاتی کیا؟ نہ کسی قسم کی روٹی تھی، نہ سالن، نہ پلاؤ تھا، نہ زردہ۔ ہکا بکا ایک ایک کا منہ دیکھ رہی تھی، ہکا بکا حیران ہو کر کہ بادشاہ بیگم مسکرا کر بولی، سیدانی بھی دیکھتی کیا ہو، کھاتی کیوں نہیں؟ یہ پرستان کا کھانا ہے، تم مہمان ہو، ہاتھ بڑھاؤ تو اور بھی کھائیں۔ تو میں نے کہا، سرکار کوئی کھانے کی چیز ہو تو کھاؤں، یہ تو نگوڑے ناکارہ درخت ہیں، اور ان میں جو پھل پھول لگے ہیں وہ بھی اللہ مارے سچ مچ کے نہیں دکھائی دیتے۔ شہزادی اللہ نے میرے اس کہنے پر ایک فرمائشی کہا لگایا۔ شہزادی اللہ نے من موجی نے کہا لگایا، زور سے ہنسی، کہنے لگی، سیدانی بھی جیسا سنا تھا کہ آدمزاد بڑا بھولا ہوتا ہے۔ آدمزاد، آدم کی اولاد یعنی انسان، تمہیں ویسا ہی پایا۔ تم بسم اللہ پر کر کے کوئی پھل تو توڑو اور کھاؤ، تو جس کھانے کا دل میں خیال کرو گی وہی مزہ آئے گا۔ بیگم یقین مانو، ایک زرد جو پھل توڑ کر میں نے منہ میں رکھا، کیا کہوں، دلی میں تو کسی نے ایسے ذائقے کا بونٹ پلاؤ کھایا نہ ہوگا۔ میر صاحب کی بیوی بونٹ پلاؤ جو گھر میں چھوڑ کر گئی تھی وہی یاد آیا۔ بڑی لڑکی، قلعے میں تو آپ بہت جایا کرتی تھی، کیا وہاں بھی ایسے مزے کا پلاؤ نہیں کھایا؟ سیدانی حسینی صاحب کے خاص رکابدار باورچی، ان کے کھانا پکانے والے کے ہاتھ کے بڑے بڑے تعریفی کھانے 20 مرتبہ کئی بار کھائے، مگر بیوی وہ بوباس، وہ ذائقہ اور خوشبو، وہ آب و رنگ ہی کچھ اور تھا، آب و نمک ہی کچھ اور تھا، یعنی وہ ذائقہ ہی کچھ اور تھا۔ بس تو بہن، بس پھر کیا تھا، جو کھانے کھائے تھے، بلکہ جن کا نام ہی سنا تھا ان کا خیال کرتی گئی، اور اللہ تیری شان وہی مزہ آتا گیا۔ اچنبے کی بات تھی، حیرانی کی بات، کہ جب ایک پھل توڑتی دوسرا اس جگہ فوراً نکل آتا۔ پھولوں کی کلیوں کو جو چکھا مٹھائیاں تھیں، ایسی نفیس ہلکی خوشبو، خوش ذائقہ کے ہر نوالے میں روح تازہ ہو جاتی۔ پیاس معلوم ہوئی تو پانی کا ایک خیال آتے ہی یاقوت کا گلاس خود بخود آ کر منہ سے لگ گیا۔ جیسے ہی پانی پینے کا خیال آیا، خود بخود گلاس منہ کو آ کے لگ گیا۔ یاقوت کا گلاس، اور ایسا حباب، ایسا بلبلا کہ پانی سے باہر جھم جھم کرتا دکھائی دیتا، چمکتا دکھائی دیتا تھا۔ ڈر کے مارے میں نے زور سے ہونٹ بھی نہیں بھینچے، دبایا نہیں، ہونٹوں سے دبایا نہیں کہ کہیں کنارہ ٹوٹ کر منہ میں نہ چپ جائے۔ اللہ پانی کو نہ پوچھو، ایسا میٹھا، ایسا معطر، ایسا سفید پانی تو نہیں ہوتا، نہ جانے کیا چیز تھی۔ سب کے بعد میں نے سوچا پتوں کو بھی دیکھنا چاہیے۔ ساتھ ہی پان کا خیال آیا۔ میں پان آج بھی بہت کم کھاتی ہوں، مگر کھانا کھا کر 2 وقت تو ضرور کھانے کی عادت ہے۔ اب جو پتا توڑتی ہوں تو پان کی خوشبو منہ میں جو رکھا تو یہ معلوم ہوا کہ عطردان میں رکھی ہوئی گلوری گلے میں آ گئی۔ گلوری پانی، منہ میں جو پانی آتا ہے، پان کھانے کے بعد جو منہ میں پانی آتا ہے اس کو گلوری کہتے ہیں۔ کلائی میں، جبڑے میں، رخسار میں۔ کہتے ہیں کہ محمد شاہ رنگیلے کو کلابائی جیسا پان کھاتی تھی۔ لال قلعے میں تو اس سے پہلے نہ اس کے بعد کسی کو نصیب ہوا، مگر میں کہتی ہوں کہ اگر وہ پرستان کے اس پتے کو ایک دفعہ صرف سونگھ لیتی تو ساری عمر سر دھنتی رہتی، سر پیٹتی رہتی۔ مشک و عنبر پڑے ہوئے تھے، مشک و عنبر، خوشبو، نایاب خوشبوئیں اس میں تھیں۔ کتھے اور سچے موتیوں کے چوننے کا پان تھا، سچے موتی جو ہوتے ہیں اس کا پان تھا۔ اس کے آگے بھی حقیقت، یعنی اس کے آگے
सारे पान बेहकीकत थे, उनकी कोई हकीकत, कोई वजूद नहीं था। जब सांस लेती नई नई खुशबू की लपटें आती। अब बहन बादशाह बेगम ने, जिसका नाम ज़ुमरत परी था, तोशा खाने वालियों को हुक्म दिया। तोशा खाने वाली ऐसी जगह, वो जगह जो खाने पकाने के लिए जो खाने के लिए होती है, ऐसी जगह जहाँ पर खाने पीने की चीज़ें रखी जाती हैं। हुक्म दिया कि शहज़ादी के कपड़े लाओ। तोशा खाने वाली वो होती हैं जो उनके किचन में, उनके बावर्ची खाने में काम करती हैं, उनके दस्तरखान लगाती, खाने पीने की चीज़ें रखती हैं। उसको हुक्म दिया कि शहज़ादी के कपड़े लाओ। कश्तियों पर कश्तियाँ, थान पे थान आने लगे। कपड़े और गोटा किनारी को देखकर भी तो कल दंग रह गई। बड़ी बड़ी रानियों शहज़ादियों के जोड़े देखे हैं। नूर बाई की पिशवास भी देखी। पिशवास फ़राक, लंबी फ़्राक जो पाँव तक होती है, जिसमें सीरों जवाहरात टके हुए थे, लेकिन उन कपड़ों से क्या निस्बत। कुजा दुनिया के कपड़े, कुजा परिस्तान के। कहाँ दुनिया के कपड़े, कहाँ परिस्तान की। आँख नहीं ठहरती थी, यानी इतनी हसीन थे कि उनको नज़र भर के देखा नहीं जा सकता था। रेशम और सोने की तारों से बनी हुई आबे रवां, मोतियों सी लैसी हुई गुलशन, ऐसे ही कम ख्वाब और ज़रबफ्त के दीद नशुद। कपड़ों के नाम बताएं, कम ख्वाब हैं, और ऐसी उसमें चमक थी, ऐसी कीमती थे वो, कि जो आज तक दीद न शनीद, जो आज तक ना देखे ना सुने। गोटा वो कि दुनिया देखे और यशश करे, बहुत तारीफ़ करे, रंग रंग के जवाहिरात की लड़ियाँ। और जब सामान आ गया तो बादशाह बेगम बोली, लो बी सैदानी, अब तुम अपना हुनर दिखाओ, कारीगरी दिखाओ। बहुत तुम्हारी तारीफ़ सुनी है, हम तो जब जानेंगे कि परिस्तान में भी तुम्हारा नाम हो जाए। मैं दिल में तो बहुत परेशान हुई कि या अल्लाह, मैं यहाँ क्या कारीगरी दिखाऊंगी, कौन सी वजह टाँकूँ कि इनके लिए नहीं हो। मगर ज़ुबान से कहा, हजूर अल्लाह मालिक है, वही आबरू रखने वाला है, आबरू इज़्ज़त रखने वाला। सुबह होने दीजिए, जो कुछ मुझे आता है हाजिर हूँ। वो हंस कर बोली, सैदानी भी, परिस्तान में ना दिन होता है ना रात, एक ही मौसम और एक ही वक्त रहता है, तुम जब चाहो काम शुरू कर दो। मैंने ताज्जुब से अर्ज़ किया, ताज्जुब, हैरानगी से, तो क्या यहाँ लोग सोते नहीं? कहने लगे, यहाँ सोने का क्या काम, नींद परिस्तान में नहीं आती। हमारा मशगला तो आठों पहर सैर सपाटे, आठों पहर यानी दिन रात घूमना फिरना। परिस्तान से जी उगताया, दिल भरा तो दुनिया वालों के ख्वाबों में चले गए। बहन, मैंने देखा कि वाकई नींद का नाम भी आंखों में नहीं, ना पेट में गरानी, ना सर भारी, यानी ना पेट भारी हुआ, पेट में गरानी उठी, यानी पेट में भारीपन, ना सर भारी हुआ, ना अंगड़ाइयाँ, ना जमाइयाँ, और ना ही किसी किस्म की सुस्ती महसूस हुई, ना ही नींद आई। सोचा कि देर क्यों लगाई जाए। कतर भी का सामान तो मौजूद था, यानी काटने और सीने का सामान मौजूद था। अल्लाह का नाम लेकर जोड़े कतरने लगी, और इसी वक्त से सीने और टाँकने का लगा दी। एक से एक तरहदार, एक से एक शौक, अपने फ़न में उस्ताद। ना कानों ने कभी ऐसा गाना सुना था, ना आँखों ने ऐसा नाच देखे थे। आवाज़ें थी कि जैसे कोयले मिलकर कूकें, यानी कोयले मिलकर बोलें। कोयल की आवाज़ कानों को बहुत भली लगती है। नाच था कि हवा में जैसे तितलियाँ उड़ रही हैं। क्या पूछती हो बेगम, खुदा की कुदरत का तमाशा था। लेकिन मुझे तो अपनी फ़िक्र थी कि कहीं जल्दी काम निपटे और छुटकारा हो, ख़त्म हो, छुटकारा पाकर घर जाऊं। ज़रा आँख उठाकर देख लेती और अपनी सुई चलाने लगती। यानी वो देखती नहीं थी जो कुछ हो रहा था, जो भी नाच गाना खेल तमाशा हो रहा था, बल्कि उन्हें अपना काम जल्दी ख़त्म करने की जल्दी थी। लिहाजा वो एक नज़र उठाकर देखती और फिर सुई चलाने लगती, फिर सीने पर रोने लगती। उसकी कारसाजी के सदक़े, यानी अल्लाह ताला को कहा है कि उसकी कारीगरी के कुर्बान सदक़े, यानी अल्लाह ताला की कारीगरी के कुर्बान जाऊं और सदक़े जाऊं, सदक़े मुश्किल कुशा के। और रब को ही कहा कि सदक़े मुश्किल कुशा, मुश्किल हल करने वाला, कि अकल ने ऐसा काम दिया कि पहले ही जोड़े में वाह हो गई, बहुत तारीफ़ हो गई। शहज़ादी का चेहरा भी खुशी के मारे
फूल की तरह खिल गया, फूल की तरह खिल गया, बहुत खुश हूँ। अब क्या था, मेरे हाथों में घोड़े लग गए, बहुत तेज़ी आ गई, दिनों का काम घड़ियों में होने लगा। कहानी बहुत लंबी है, कहाँ तक कहूँ। जिस काम की आदमी धुन बांध ले, इरादा कर ले, वो हो ही जाता। आखिर सारे जोड़े सिल गए और टिक भी गए। कितने दिन लगे ये कौन कह सकता है। वहाँ दिनों का हिसाब ही ना था। हाँ, अगर यहाँ इतना काम करती तो खुदा झूठ ना बुलवाए, मेरे अकेले हाथ पर 1 साल से कम ना लगता। इस अरसे में सारी परियां, ख़ासतौर पर शहज़ादी, मुझसे बहुत मोहब्बत करने लगी। खाला सैयदानी कहते कहते इनका मुंह सूखता था। घंटों मेरे पास बैठी रहती और मुझको सुई चलाते देखा करती। तुम जानो, पास रहने का बड़ा असर होता है। मुझे भी इनकी भोली भाली शक्ल पर प्यार आता था, मगर दिल को क्या करती। ये निगोड़ा तो यहाँ पड़ा हुआ था, घर की याद चैन नहीं लेने देती थी। हाय, अपना खंडोला परिस्तान में भी नहीं भूला। अपना खंडोला मीन्स अपना छोटा सा घर, मामूली सा घर, परिस्तान में भी नहीं भूला। आखिर जब सारा काम उनकी मर्ज़ी के मुताबिक हो गया तो मैंने कहा, हजूर, खुदा ने मुझे सुरखरू किया। आखिर जब सारा काम उनकी मर्ज़ी के मुताबिक हो गया तो मैंने कहा, हजूर, खुदा ने मुझे सुरखरू किया, यानी इज़्ज़त दी है। मौला ने मेरी आबरू रख ली, इज़्ज़त रख ली। सरकार की शहज़ादी की शादी और शादी के ये जोड़े पहने मुबारक हों। अब लौंडी को रुखसत दीजिए। लौंडी, नौकर, रुखसत दीजिए, जाने दीजिए। बादशाह बेगम बोली, सैदानी भी, हमारा जी चाहता है कि शहज़ादी की शादी देख कर जाओ। सच कहूँ, मेरा जी भर आया, यानी दिल भर आया और भारी हो गया, दिल रोने को किया। मगर सोचा कि सैदानी दीवानी हो गई। तो खाकी या आतिशी, यानी तू इंसान, और ये जिन याग से बने हुए। ज़्यादा मील अच्छा नहीं, यानी ज़्यादा मिलाना अच्छा नहीं। ज़रा सी देर में बिगड़ बैठेंगे तो जला कर राख कर देंगे, बिगड़ बैठेंगे, नाराज़ हो जाएंगे तो जला कर खाक कर देंगे। भाड़ में जाए परिस्तान और परिस्तान की शादी। चल, अपने घर चलें। और हाथ जोड़कर अर्ज़ किया, शहज़ादी की शादी आपको जमजम नसीब हो, मुझे तो जाने दीजिए। ये सुनकर शहज़ादी की आंखों में आंसू भर आए। वो बोली, सैदानी भी, तुम क्यों जाती हो? हमारा दिल कुड़ता है। ना जाओ, यहीं रुक जाओ। दिल कुड़ता है, दिल दुखता है। मेरे कलेजे पर चोट सी लगी, दिल को दुख हुआ, दिल को तकलीफ़ हुई। बड़ी मुश्किल से अपने आप को संभाल कर बोली, सैदानी, तुम पर वारी, तुम पर सदके। बीवी, तुम अपना जी भारी ना करो। तुम बुलाओगी तो 100 दफ़ा आऊँगी। ये काई की दुनिया नहीं छूट सकती। मट्टी मट्टी में खुश रहती है, यानी जहाँ के जो लोग हों वो वहीं पे खुश रहते हैं। शहज़ादी तो कुछ उठ गई, खफा, नाराज़ और बिल्कुल रोने के करीब थी, रोनी शक्ल बनी भी थी। बादशाह बेगम बोली, अच्छा भी सैदानी, तुम्हारी मर्ज़ी, जाओ, खुदा हाफिज़। और इस कलमुहे बककर गधे को हुक्म दिया कि सैदानी भी को उनके घर पहुँचा दें। ख़बरदार जो रास्ते में किसी किस्म की शरारत की, और देखो जो इनाम इकराम सैदानी भी को बादशाह ने दिया वो सब पालकी में रख लेना। दिल में खुश और बज़ाहिर मैं बसूरती हुई सबसे रुखसत हुई, बसूरती हुई, रोती हुई, या बहुत अफसुर्दा मुँह बनाना। वहाँ परीज़ाद जो मुझे पालकी से उतार कर लाई थी, साथ लेकर चली। फाटक के बाहर पालकी मौजूद थी और मर्दों किसी वजह का आदमी पास खड़ा था। मैं पालकी में बैठी और दम के दम में पालकी हवा से बातें करने, दम के दम फ़ौरन हवा से बातें, बहुत तेज़ी से चलना। पालकी में बैठकर मैंने इधर उधर देखा जो परिस्तान के बादशाह ने इनाम इकराम दिया वो कहाँ है। अंधेरे में क्या नज़र आता, हाथों से टटोलना शुरू किया। अंधेरे में दिखाई नहीं दे रहा था तो हाथों से टटोला, यानी हाथों से छूकर इधर उधर देखना शुरू कर दिया। एक कोने में बहुत से कंकर पत्थर मालूम हुए। जल गई, बहुत बुरा लगा। वो एक जन्नात थे ना, यहाँ भी दगा दे के धोखा दे के। ये इनके घर का इनाम इकराम है। खैर, जान बची लाखों पाए, खैरियत से घर पहुँच जाऊँ तो जानूँ बड़ा इनाम पाया। चुपके एक करके वो कंकर पत्थर पर्दे की झरी में से बाहर फेंकना शुरू कर दिए।
यानी वो जो जवाहिरात उन्होंने दिए थे वो समझी कि ये पत्थर और कंकर हैं। उन्होंने एक एक करके पर्दा थोड़ा सा हटाया और नीचे फेंकना शुरू कर दिया। कायदा की खुशी में रास्ता जल्दी कट जाता है। आंखें बंद करते ही मैं घर आ गई। ड्योढ़ी में पालकी रखी गई, चिराग जल रहे थे। पर्दा जो उल्टा और चिराग की जोत जो पड़ी, यानी चिराग की जो रोशनी पड़ी, तो क्या देखती हूँ कि जिन्हें मैं कंकर पत्थर समझ रही थी जवाहिरात हैं। बड़े बड़े तो मैंने सब फेंक दिए थे, दो चार नन्हे नन्हे से बाकी थे। सर पीट लिया। खूब गम किया कि इतनी दौलत खोई, निगोड़ी फेंकने की क्या ज़रूरत थी, ऐसा ही था घर आकर फेंक देती। लेकिन बहन तकदीर की खोट कहाँ जाए, यानी किस्मत की हार कहाँ जाए, बदनसीबी कहाँ जाए। नसीब में तो पत्थर भी ना थे, हीरे लाल ज़मर्द क्यों मिलते। एक एक पैर मन मन का हो गया, यानी बहुत भारी हो गया। बहुत गमज़दा हुई, चला भी नहीं। इतना गम हुआ कि चला नहीं जा रहा था। सिर्फ 4 नगीने रह गए थे, वही लेकर बड़ी मुश्किल से उतरी। घर में जो पहुंची तो बोट ब्लाउज जैसा छोड़ गई थी, वैसा ही दम पर लगा हुआ था। बड़ी भी पकाने वाली मगरिब की नमाज़ पढ़कर दुआ मांग रही थी। दुआ मांग चुकी तो उन्होंने पूछा, बेगम क्या रास्ते में से उल्टे पाँव आ गई? खैर तो है? मैंने दिल में कहा, लीजिए एक न शुद्ध दो शुद्ध, यानी एक मुसीबत क्या कम थी कि एक और आ गई। पाकिस्तान में खुदा जाने कितने महीने लग गए और यहाँ अभी चावलों को दम भी नहीं आया। और बड़ी भी से बोली, हाँ भी भूख लगी थी और कुछ जी भी ठीक नहीं था, यानी दिल ठीक नहीं था। रास्ते में ही आ गई, अब इंशाल्लाह कल जाऊँगी। यानी तबीयत ठीक नहीं थी, रास्ते से वापस आ गई, अब कल जाऊँगी। तो ये थी इसकी रीडिंग। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आप इस सबक को अच्छे से पढ़िए और इसके अल्फाज मायने अपनी किताब में नोट कीजिए।